नाज़रीन किराम, मुरव्वजा ताज़िया दारी के हवाले से मैंने 5 मिनट की वीडियो आज से 4 दिन पहले अपने फ़ेसबुक पेज पर और यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया था। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में उसको देखा गया है। हमारे दोस्त अहबाब काफ़ी ने फ़ोन कर के मुझे मुबारकबाद पेश की। उलमाए किराम ने फ़ोन करके मुबारकबाद पेश की, व्हाट्सएप पे लिख करके मुबारकबाद पेश की। मैं उन तमाम अहबाब दोस्त का और तमाम उलमाए किराम का शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें अपनी दुआओं से नवाज़ा, मोहब्बतों से नवाज़ा। बाज़ अहबाब ने अपने अपने पेज पर उसे शेयर किया और बाज़ ने उसे अपने स्टेटस पर भी लगाया। मैं उन अहबाब का भी तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की। अल्लाह तबारक व ताला आप सबको दारैन की नेमतों से माला माल फ़रमाए। मैं उन सब के कमेंट को जिन्होंने लिख कर के भेजा है, उन सबको मैं स्क्रीन पर भी रखूँगा, पढ़ के भी सुनाऊँगा, आप खुद भी पढ़ लेंगे। लेकिन इससे पहले मैं फिर से आज मुरव्वजा ताज़िया दारी पर कुछ बात करना चाहता हूँ। याद रखें, उलमाए किराम आवाम को ये बताते हैं कि मुरव्वजा ताज़िया दारी हराम है, और बेशक हराम है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। मुरव्वजा ताज़िया दारी हराम है। उसमें जो गैर शरई हरकात होते हैं वो यकीनन जहन्नम में ले जाने वाले अमाल है। और इस किस्म की जितनी भी महफिल हो सकती है जिसमें गैर शरई हरकात हो, वो सब के सब जहन्नम में ले जाने वाले अमाल है। नाज़रीन किराम, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, तमाम उलमाए किराम जहाँ आवाम को ये बताते हैं कि मुरव्वजा ताज़िया दारी हराम है, तो बेशक ये हराम है, आवाम जान गई है। लेकिन सिर्फ हमारे हराम कह लेने से, हराम का फतवा दे देने से आवाम कभी भी हराम से रुकने वाली नहीं है। जो मखसूस दिन होते हैं, जो ख़ास उस दिन जो प्रोग्राम हुआ करते हैं, उस दिन के लिए अगर हम सिर्फ ये कह करके अपने दामन को झाड़ ले कि ये सब चीज़ नहीं करनी चाहिए, ये सब चीज़ हराम है, तो आवाम कभी भी इस हराम को नहीं छोड़ेगी। उलमाए किराम को ये चाहिए कि अगर जिस चीज़ को हम हराम कह रहे हैं उस चीज़ का बदल पेश कर दे। यानी मुरव्वजा ताज़िया दारी में जो जो चीज़ हराम है उसकी निशानदही कर दी कि ये सब चीज़ें हराम है, ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अब आवाम को हराम कारी से उसी वक्त रोका जा सकता है कि जब हम उसका कोई बदल पेश कर दें, ताकि जब हम बदल पेश कर देंगे तो आवाम हराम से रुक जाएगी और जो चीज़ हमने उनको दिया है वो चीज़ को मजबूती से थाम लेगी। जब इस तरह की जिम्मेदारी तमाम उलमाए किराम समझ लेंगे तो यकीन जानिए कि मुरव्वजा ताज़िया दारी के अंदर जो जो खुराफात है वो सब के सब दूर हो जाएंगे, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो दिन भी आएगा खालिस ताज़िया, जो बुजुर्गान दीन जिस ताज़िए की हिमायत में है वो चीज़ हमें नज़र आएंगी। याद रखें, जिस तरह से उलमाए किराम की जमात जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में आगे आगे होते हैं, जिस तरह ईद गौसिया के जुलूस में आगे आगे होते हैं, जिस तरह बुजुर्गान दीन के जो उर्स मुबारक होते हैं उसमें आगे आगे रहते हैं, सबसे पहली बात तो ये नोट कर लीजिए, उलमाए किराम की जमात मौजूद होती है, तमाम खुराफात से वो जगह महफूज होती है, बशर्ते कि खशियत इलाही वाले उलमाए किराम हो। तो उलमा को चाहिए कि जब मुहर्रमुल हराम यानी आशूरा का दिन आता है, उस दिन आवाम को छोड़े नहीं, उस दिन आवाम को मजबूती से पकड़े रखे और कोशिश करें कि तमाम उलमाए किराम मिल करके अपने शहर का जो निज़ाम है, जो कानून है, उसको अपने कंट्रोल में कर ले। यानी शरई तरीके के जो भी प्रोग्राम होते हैं उनको अपने कंट्रोल में कर ले। यानी उलमाए किराम ही इस चीज़ का फ़ैसला करेंगे, कोई भी आवाम इस चीज़ में हिस्सा नहीं ले सकती है, क्योंकि आवाम को पता ही नहीं होता है कि सही क्या है गलत क्या है, तो फिर वो कैसे फ़ैसला ले सकती है। तो इन सब का बेहतर फ़ैसला उलमाए किराम ही ले सकते हैं। तो उलमाए किराम को चाहिए वहाँ के निज़ाम को अपने कंट्रोल में कर ले और उसके बाद उनकी शरई रहनुमाई फरमाते रहें। यकीन जानिए कि जब तमाम उलमाए किराम आशूरा के दिन जब ऐसी महफिलों में शामिल होंगे तो आवाम इनके शर्म के मारे ही खुराफात नहीं करेगी। दूसरी बात यह है कि अब देखते हैं रबीउल नूर शरीफ के जुलूस में उलमाए किराम आगे आगे होते हैं, जिसकी वजह से रबीउल नूर शरीफ का जुलूस बिल्कुल खुराफात से महफूज होता है। ईद गौसिया, इसमें भी उलमाए किराम आगे आगे होते हैं,
یہ بھی تمام خرافات سے محفوظ ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر علماء کرام جلوس حسینی میں اگر شریک ہو جائے تو یقین جانیے کہ تمام خرافات دور ہو جائیں گے، اور اس کام کو بہتر انجام دیا ہے علماء پکھریرا نے۔ وہاں سے ایک مصباحی صاحب ٹولہ کا میرے پاس فون آیا، کہا حضرت آج آپ نے ویڈیو بنائی ہے کہ ساری دنیا میں وہ ویڈیو پھیل گئی ہے، سب نے دیکھا ہے، لیکن یہ کام کئی سالوں سے مسلسل ہوتا آ رہا ہے الحمدللہ۔ تو یقین جانیے علماء کرام جب ایک ساتھ ایک جٹ کھڑے ہو کر کے جب اس ذمہ داری کو لیں گے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے گا، اور ہر طرح کی خرافات جو ہے وہ ہم سے دور ہو جائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اب آخر میں ان کے نام اور کمنٹ کو اپنے اسکرین پر رکھتا ہوں۔ جن احباب دوست نے، جن علماء کرام نے مجھے اپنی محبتوں سے نوازا، دعاؤں سے نوازا، سب سے پہلے تو ایک اسلام کی باتیں کر کے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت عمدہ ویڈیو، آپ نے بالکل درست فرمایا، آپ اپنے چینل کے ذریعے بہت اچھی معلومات ہم تک پہنچاتے ہیں، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور میرے استاذ محترم حضرت علامہ مولانا غلام احمد رضا حشمتی صاحب قبلہ نے لکھا کہ ماشاءاللہ زبردست اصلاح ہو رہی ہے امت کی، واقعی میرے امام نے جو مروجہ تعزیہ داری کے حوالے سے امت کو بچایا تھا، آج پھر سے ضرورت ہے کہ اس تاریخ کو قلم کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے دہرائی جائے۔ آپ کے چینل سے امت کی زبردست اصلاح ہو رہی ہے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ اسی طرح ایک اور ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ حالات کے تناظر میں ایسا نہ صرف مباح بلکہ مستحسن تک کہا جا سکتا ہے۔ اسی طرح فیس بک پر لکھا ہے کہ واہ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے، باکرامت رکھے، آمین ثم آمین۔ چونکہ میرا نام ہے محمد چاند اشرفی، لیکن پیج کا نام ہے فیضان صدیقی، چینل وغیرہ کا نام ہے فیضان صدیقی۔ بعض احباب پوچھتے بھی رہتے ہیں کہ آپ نے اپنے نام سے اپنا چینل کا نام کیوں نہیں رکھا وغیرہ وغیرہ، تو اس میں بھی کوئی بات انشاءاللہ العزیز پھر کبھی میں بتاؤں گا۔ لیکن انہوں نے لکھا حضرت فیضان صدیقی دامت برکاتہم، آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے شکریہ، تھینک یو سو مچ حضرت ایف صدیقی یعنی فیضان صدیقی وغیرہ وغیرہ۔ پھر اس طرح سے اور بھی علماء کرام نے مجھے دعاؤں سے نوازا، بالخصوص محمد نسیم احمد مصباحی پکھریروی، جنہوں نے باضابطہ مجھے فون بھی کیا، فون پہ بھی شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے واٹس ایپ پر بھی لکھ کر کے بھیج دیا ہے۔ میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، لکھا ہے انہوں نے، پکھریرا ضلع سیتامڑھی کے جلوس حسینی کی شاندار رپورٹنگ پر اور اسے وائرل کرنے پر منتظمین آپ کے شکر گزار ہیں، الحمدللہ، اللہ ان کو سلامت باکرامت رکھے۔ میں نے خود آپ کی اس ویڈیو کو اپنے فیس بک آئی ڈی نسیم مصباحی سے شیئر کیا ہے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ میرا بھی تعلق اسی بستی سے ہے، اپنی بستی کے نوجوانوں کے اس کارنامے پر جو خوشی مل رہی ہے اسے بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے۔ اس کام پر میں خود آپ کا شکر گزار ہوں۔ محمد نسیم احمد مصباحی پکھریروی، معاون مدرس مدرسہ دارالتجوید قادریہ میرا ٹولہ گوپال گنج بہار۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سبوں کو سلامت و باکرامت رکھے جنہوں نے میری حوصلہ افزائی فرمائی اور جنہوں نے میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ میں امید کرتا ہوں اسی طرح سے میرے ساتھ بنے رہیں گے، میرے پیج کو بھی، میرے یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب فالو کرتے رہیں گے، اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔